सच और झूठ की एक जंग जारी है और सच ये है कि हम कोफा में रहते हैं। सच और झूठ की एक जंग जारी है और सच ये है कि आज के हुक्मरान यजीद के साथ मिल बैठे हैं, उन्होंने यजीद के हाथ पे बैत कर ली है। सच और झूठ की एक जंग जारी है, मुसलमानों की गैरत ख़त्म हो चुकी है। सच और झूठ की एक जंग जारी है, मुसलमानों का कत्लेआम जारी है और मुस्लिम हुक्मरान कुफार के साथ मिल बैठे हैं। सच और झूठ की एक जंग जारी है, सिर्फ दोज़ख में कुफार ही नहीं जलाए जाएंगे बल्कि मुनाफिकीन भी जलाए जाएंगे जिन्होंने मुसलमानों का लबादा ओढ़ रखा है। सच और झूठ की एक जंग जारी है, गजा के बच्चों के लिए पीने के लिए एक कतरा पानी नहीं है और मुस्लिम हुक्मरान शहद की नहरें बहा रहे हैं यहूद व नसारा के लिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, मैं हूं राना अकरम और आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान टीवी। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं नाज़रीन, एक फुटेज आपको नजर आ रही है। ये एक अफसोसनाक फुटेज है, एक अफसोसनाक वीडियो है कि मुस्लिम हुक्मरानों की गैरत ख़त्म हो चुकी है। मुस्लिम हुक्मरान यहूद व नसारा के दोस्त बन बैठे हैं और ये समझ बैठे हैं कि ये ज़िंदगी लॉन्ग टर्म चलने वाली है। हालांकि ये ज़िंदगी लॉन्ग टर्म नहीं चलेगी। बड़े बड़े हुक्मरान आए, वो इस दुनियाई फ़ानी से चले गए, तो इन लोगों ने भी जाना है तो अल्लाह के हजूर पेश होना है। और अल्लाह के हजूर जब ये पेश होंगे तो क्या जवाब देंगे कि एक तरफ गजा के मुसलमानों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे थे, उनका खून बहाया जा रहा था, और दूसरी तरफ आप यहूद व नसारा के साथ बैठे हुए थे। ट्रंप का इस्तकबाल किया है, औरतों ने बाल खुले छोड़े हुए हैं। इस औरत को तो हुक्म दिया गया था कि आपने घर पे रहना है। औरत का मतलब है पर्दा, और इस औरत को उन्होंने यहूद व नसारा के सामने नंगा कर दिया। मैं यही कहूंगा, यही अल्फाज यूज करूंगा, औरतें रक्स कर रही हैं, डांस कर रही हैं और ये इस्तकबाल कर रहे हैं उस ट्रंप का जो कि मुसलमानों का कातिल है। ये उस बंदे का इस्तकबाल कर रहे हैं जो इसराइल का सबसे बड़ा सपोर्टर है। ये उस बंदे का इस्तकबाल कर रहे हैं जो इंडिया का सबसे बड़ा सपोर्टर है। पर आप और हम सब देख रहे हैं, आप और हम सब बेबस हैं। हम बेबस नहीं हैं। मैंने स्टार्ट में बात की कि सच और झूठ की एक जंग जारी है। हम कूफा में रहते हैं, हम कूफा में ज़रूर रहते हैं, लेकिन इस डिजिटल दौर में हम कम से कम अमेरिकन प्रोडक्ट, इंडियन प्रोडक्ट्स, इसराइली प्रोडक्ट का बाइकआउट तो कर सकते हैं। ये वो भी नहीं कर सकते। अगर हम वो भी नहीं कर सकते तो फिर आप में और कूफा वालों में कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि कूफा वाले जो थे वो सब देखते रहे और हज़रत इमाम हुसैन और उनके अहल व अयाल को शहीद कर दिया गया, और आप भी सब देख रहे हैं। आप कम से कम उनकी मैशत को तो डुबो सकते हैं, जो आप लोग वो भी नहीं कर रहे। तकरीबन 1.5 साल से जंग जारी है, लेकिन आप लोगों ने अभी तक कंप्लीटली तौर पर बाइकआउट तक नहीं किया। ये एक अफसोसनाक खबर है। नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस शरीफ का मफहूम है, एक दौर ऐसा आएगा कि लोग बुराई को सपोर्ट करेंगे और अच्छाई की मुखालफत करेंगे। वो दौर आ चुका है, पुरफितन दौर है। इस दौर के अंदर अपना ईमान बचाना बहुत ज़रूरी है। इस दौर के अंदर जो बंदा अपना ईमान बचा के ले जाता है, ईमान सबसे बड़ी दौलत है, वो मैं समझता हूँ कि वो जन्नती है। जो बंदा अपना ईमान नहीं बचा सकता इस दौर के अंदर, उसके ईमान पे यहूद व नसारा डाका डालते हैं या कोई और डाका डालता है, तो उसको मैं क्या कहूँ। जो बंदा अपना ईमान ना बचा सके, कादियानी मुसलमानों को वर्गला रहे हैं, उनको पैसा ऑफर करते हैं, गाड़ियाँ ऑफर करते हैं, शादी के लिए लड़कियां ऑफर करते हैं, और फिर कहते हैं जी आप हमारे मजहब में शामिल हो जाएं। इस दौर के अंदर अपना ईमान बचाना बहुत मुश्किल हो गया है। तो आप अपने ईमान को बचाएं, अपनी फैमिली को महफूज रखें, अपने आप को महफूज रखें, अपने बच्चों को तरबियत दें कि यहूद व नसारा से आपने दूर रहना है, इनकी प्रोडक्ट से दूर रहना है, ये मुसलमानों के कातिल हैं। लेकिन सबसे पहले आप अपने आप पर ये कानून लागू करें। सबसे पहले आप यहूद व नसारा की प्रोडक्ट का बाइकआउट करें। इस वक्त मुस्लिम हुक्मरानों का खून सफेद हो चुका है।
قطر کے حکمران ٹرمپ کو گاڑی گفٹ کر رہے ہیں، عرب امارات کے حکمران ٹرمپ کا ویلکم کر رہے ہیں، اور کس طرح سے ویلکم کر رہے ہیں یہ آپ نے دیکھ لیا ہے۔ لڑکیاں کھڑی ہیں دونوں طرف، دو شیزائیں، بال ان کے کھلے ہیں، وہ ڈانس کر رہی ہیں، رقص کر رہی ہیں۔ مسلمانوں کے لیے مر مٹنے کا مقام ہے، لیکن جن کی غیرت ختم ہو جائے، جن کا خون سفید ہو جائے، ان کی بیٹیاں رقص ہی کرتی ہیں۔ جن کی غیرت زندہ ہو ان کی بیٹیاں رقص نہیں کرتی، ان کی بیٹیاں گھر پر با پردہ رہتی ہیں۔ یہ صرف انہوں نے مسلمانوں کا لبادہ اڑا ہوا ہے۔ یہ منافقین کی وہ شکل ہے جن کے بارے میں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ منافقین اور کافر جہنم کے نچلے درجے میں ہوں گے۔ تو لاسٹ میں آپ کو ایک ویڈیو دکھانے جا رہا ہوں امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی کی، کہ وہ ان کے بارے میں کیا کہا کرتے تھے۔ انہوں نے بہت پہلے ہی ان کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ سارا امریکہ، ٹرمپ، یہ سب کے سب مسلمانوں کے دشمن ہے۔ ان کے بارے میں وہ کیا کہا کرتے تھے، ویڈیو آپ ملاحظہ فرمائیں، واچ دس۔ تو جاتے جاتے بھی رسول اللہ نے اپنی امت کو کیا پیغام دیا کہ سنبھل کر رہنا، یہود و نصارہ سے بچ کر رہنا، ان سے تعلقات اپنے اسی حد تک رکھنا۔ یہ نہ اقبال نے کہا نا کہ از فریب او اگر خواہی امان اشتران اشراز حود خود براں۔ اقبال کہتا ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ملک میں فتنے نہ ہوں تو پھر اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ فرنگی اونٹوں کو اپنے حوض پر پانی نہیں پینے دینا۔ یہ اقبال کا فلسفہ ہے۔ اقبال کہتا ہے اپنے حوضوں سے ان کو درکار کے رکھنا ہے، دور دور رکھنا ہے۔ آج اقبال زندہ ہوتا تو بتاتے ہیں بھئی کتنے اونٹ کھلے ہوئے ہیں، جہاں چاہتے ہیں وہ چل رہے ہیں۔ ہن جڑا ہے ہن تو ٹرمپ نو 200 ارب دے تحفے دیتے، سانو مڑ کے کہندے جی اتنی بے ودیاں شادیاں ہو سکدیاں سن جے تسی میلاد دے 2 چاول دیگاں دے نہ پکا، 2 دیگاں دے چاول تے مولویاں نو ہضم نہ ہوئے تے 200 ارب ڈالر دے انہیں تحفے دیتے ٹرمپ نو۔ کس سلے وچ 400 قرآن دے نسخے بلگرام بیسو تے امریکی فوجیاں جلائے، امریکی پادری قرآن نو پیٹرول وچ رکھ کے جلایا، حضور دے خاکے بنائے، فلماں بنائی، اس لیے دیتے ہیں تسی۔ عافیہ صدیقی دی جناب 86.5 سال قید سنائی، اس سلے وچ انہوں دیتے نے۔ اس خادم الحرمین سے اتنا تو پوچھو تم نے کس سلے میں امریکی جھنڈا چوما، افغانستان کی تباہی کے سلے میں چوما؟ یہ سعودی حکمرانوں سے میرا سوال ہے اور سعودی مولویوں سے، ان متبعوں سے، کہ بتاؤ اے تم نے ٹرمپ کو کس سلے میں سونے کا ہار پہنایا؟ ایک بار عراق کے بچوں کی طرف ہی دیکھ لینا تھا، ایک بار عراق کی چیختی ہوئی ماؤں کی طرف ہی دیکھ لینا تھا، اور اجڑے ہوئے گھروں کی طرف دیکھ لینا تھا، اور بم سے ایران ہوئے مکانوں کو دیکھ لینا تھا۔ تم نے کس سلے میں ایک یہودی اور امت مسلمہ کا سب سے بڑا دشمن، کس سلے میں تم نے اس کو سونے کا ہار پہنایا، پھر سونے کی تلوار دی؟ میں نے کہا بتاؤ جب ٹرمپ تمہارے پاس آیا اس وقت تمہاری توحید کدھر گئی؟ مولویوں بتاؤ، تم تو حضور کا نام چومنے نہیں دیتے، بتاؤ تمہارے وہ صدر نے اور تمہارے وہ اپنے آپ کو خادم الحرمین کہنے والے نے امریکی جھنڈا کیسے چوما؟ بتاؤ وہ دین ہم تم سے پوچھنا چاہتے ہیں۔ جو بھی حضور کا غلام سسک سسک کر جاتا ہے تمہاری ایک ہی آواز اس کے کان میں پڑتی ہے، ھذا حرام، ھذا شرک، ھذا بدعت۔ ناظرین یہ آج کی ویڈیو تھی جو آپ نے ملاحظہ کی۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، جڑے رہنے کے لیے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیو آپ کو مل سکیں۔ اور اس ویڈیو کے بارے میں ہمیں کومنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، کیا ایسی ویڈیو ہمیں بنانی چاہیے نہیں بنانی چاہیے، یہ بھی ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔